बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। मैंने जैसे कहा था कि ग़ज़वा खैबर के हवाले से ये हमारी आज तीसरा पार्ट है हमारी गुफ्तगू का। और मैंने अर्ज़ किया था कि हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खैबर में अल्लाह ताला ने कमाल की फ़तह भी मुसलमानों को अता फ़रमाई। इसके साथ साथ सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात भी बेशुमार ज़ाहिर हुए, जिनमें से आप हैरान होंगे कि जिस दिन मुसलमानों ने हमला किया, रात के वक्त वहाँ पे पहुँचे थे, तो यहूद को पता ही सुबह जब बहुत रोशनी फैल गई तो उनको पता चला था उस दिन अल्लाह की जो थी कुदरत से मुर्गों ने अजान तक नहीं दी और वो सारे सोए पड़े रहे सुबह तक, सूरज निकलने तक सारे यहूदी, वरना वो जल्दी उठ जाते थे। इसी तरह हम देखते हैं कि वो जो हफीज़ जलंधरी ने कहा था ना कि फ़िज़ाए बदर पैदा कर, फ़रिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दू से कतार अंदर कतार अब भी। और बाज़ लोगों ने कहा कि ये उनका है मौला ज़फ़र अली ख़ान का, मुझे इस वक्त ज़हन में नहीं है, बाहर मौला ज़फ़र अली ख़ान का है जी, याद आ गया, मौला ज़फ़र अली ख़ान का ये शेर है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल ये था कि आपने उनको अपनी नक़्लो हरकत का भी पता नहीं चलने दिया। अब इसी तरह सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह बहुत भूख लगी है, और कोई सामान भी ज़्यादा नहीं था, सिर्फ इनके साथ सत्तू थे। तो वहाँ पे दो बकरियाँ चल रही थी उनकी यहूदियों की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को भेजा, वो ज़रा ऊंचाई पे थी, आपने कहा जाके वो बकरियाँ दोनों पकड़ लाओ। वो सहाबी माशाल्लाह इतने ताकतवर थे, उन्होंने वो दोनों बकरियाँ जो थी वो अपने बगलों में ले ली, ऊपर चादर ले ली और लेके हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गए। और वो बकरियाँ आप देखें कि 1600 की तादाद थी मुसलमान फ़ौज की, मुजाहिदीन की। 1600 मुजाहिदीन ने पेट भर कर वो दो जो बकरे थी वो खा ली थी। तो ये भी नबी आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो था वो मोजज़ा था। इसी तरह हज़रत अबू दजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सुर्ख दुपट्टा अपने सर पे, वो सुर्ख पटका जिसको कहते हैं, बांधा हुआ था। और वो इस तरह पहलवान तो वो थे ही, तो फिर चलते भी ऐसे थे। ये वही अबू दजाना है जिनके बारे में सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओहद के दिन फरमाया था कि अल्लाह ताला को गुरूर नापसंद है, लेकिन आज अबू दजाना का ये अंदाज़ अल्लाह को बड़ा पसंद आ रहा है। तो इन्होंने सर पे सुर्ख दुपट्टा पहना हुआ था और इन्होंने पता नहीं कितने यहूदी तहतीक कर दी और कितनी दिलेरी से ये लड़ रहे थे। इत्तफाक से जब लड़ाई ज़ोरों पे थी तो सरकार सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जुब्बा मुबारक था, जो आपने लिबास पहना हुआ था, उसमें एक तीर यहूदियों की तरफ से आया और वो लिबास मुबारक में पेवस्त हो गया। आपके जिस्म अतर को नहीं टच किया उसने, लिबास में तीर आया। तो आपने जवाबन एक मुट्ठी पकड़ के, कैंकरियाँ वहाँ थी, आपने उस कला की तरफ फेंकी। हैरान कुन है कि सारा कला जो था वो इस तरह जो था उसमें लर्जा आया कि जैसे जल्जला आ जाता है, जल्जला आ गया। वो उसकी दीवारें जो थी वो हिलने लगी, वो डर गए सारे। इसी तरह इसमें जो एक वाक़या बड़ा अहम है, उस तरफ लोगों की तवज्जो, वो है हज़रत सैयदा सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन, जो वहाँ के बहुत बड़े सरदार की हुयई बिन अख्तब, जो बहुत ही शरीर था और शैतान था, और वही कुफ़ार मक्का को भी उभारता था कि मुसलमानों पे हमला करो, इस की बेटी थी। और इन्होंने ख्वाब देखा था जो पहले, इस वाक़या से पहले, ग़ज़वा खैबर से पहले, और अपने ख़ामद से ज़िक्र किया कि मैंने देखा है कि एक चाँद जो है वो आके मेरी गोद में जो है वो मेरी गोद में आ गया चाँद। तो उसने उनको एक थप्पड़ बहुत ज़ोरदार या मुक्का मारा, जिससे उनके यहाँ आँख के नीचे जो था वो नील भी सब्ज़ रंग का पड़ गया था। उसने कहा, तुम देखती हो कि ये इससे मुराद ये है कि तुम ख्वाब देख रही हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो मदीना के चाँद है और वो तुम्हारे साथ जो है निकाह फरमाएंगे, तुम उनके निकाह में चली, ये तुम ख्वाब मुझे सुनाती हो। तो अल्लाह ताला ने वो ख्वाब पूरा किया। और सैयदा पाक जो थी सैयदा सफ़िया, अल्लाह ताला ने उसी वक्त से उनके दिल में वो जो मोहब्बत के कहते हैं ना जुगनू, वो शुरू हो गए थे, जो हलचल है वो शुरू हो गई हुई थी। तो फिर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बान जाएँ, जब ये गिरफ़्तार होकर आई हैं तो सारे सहाबा में जो थी वो जो औरतें तकसीम की लौंडियाँ, तो हज़रत दाहिया कल्बी के हिस्से में ये आई। तो एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सरदार की बेटी है और आप सरदार आलमीन हैं, तो ये आपके लिए मुनासिब होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सफ़िया को बुलाया और ये देखिए इस्लाम का कमाल। आपने उन्हें कहा, अगर आप आज़ादी चाहती हैं तो हम आपको आज़ाद कर देते हैं, अगर आप मेरे साथ निकाह फरमाना चाहती हैं तो आपको इजाज़त है।
تو وہ میں نے کہا تھا کہ اس نے اپنا بنا کے چھوڑ دیا، کیا اسیری ہے، کیا رہائی ہے۔ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور، وہ بددعا کا چہرہ جو دیکھ لے وہ پھر اس نے کہاں جانا ہے؟ ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو، وہ اگر جلوہ کرے کون تماشائی ہو۔ تو سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدہ صفیہ نے کہا نہیں میں تیار ہوں آپ کے نکاح پاک میں آنے کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ان کو آزاد فرمایا ہے اور اس کے بعد آپ نے ان سے سیدہ صفیہ سے نکاح کیا ہے۔ یہ سیدہ صفیہ جو ہے یہ چونکہ سردار کی بیٹی تھی اور ان کے پاس زیور بھی جسم پہ بھی کافی تھا، تو جب یہ مدینہ منورہ میں آئی تو جو ان کے سامنے آیا سیدہ فاطمہ کو بھی انہوں نے تحائف دیے اپنے کانوں کے، وہ جو تو کانٹے اتار کے ان کو پیش کر دیے، اور بھی جو آتا تھا اس کو گفٹ دیتی، سخی بہت تھی۔ اور یہاں پہ ایک اور بات بہت اہم ہے جو آج کے دور کے لیے بڑی اہم ہے، وہ یہ کہ یہودیاں کے کچھ لوگ آئے، جب انہوں نے سرنڈر کر دیا نا یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اور کہا کہ ہم سال کا اتنا جزیہ بھی دیں گے اور فصلوں میں بھی ہم جو ہے وہ جو ہے آدھا ہمیں دے دیا کریں، ہم کاشت کریں گے فصلیں۔ جب یہ معاملہ ہو گیا تو اس وقت انہوں نے آ کے ایک یہودی سردار نے شکایت کی کہ آپ کے مجاہدین نے ہماری جو مذہبی کتاب تھی تورات وہ اٹھا کے لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حکم دیا تمام تورات کے نسخے بڑے ادب اور احترام کے ساتھ ان کو واپس کر دیا جائے۔ اب یہ اسلام دین ہے جو دشمنوں کے گھر سے اٹھا کے لاتا ہے تورات، اور اگرچہ اس تورات میں سینکڑوں تبدیلیاں بھی ہو چکی ہیں، اس کے باوجود چونکہ ہم تمام مذہبی کتابوں پہ ایمان لاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس احترام میں تورات کے سارے نسخے واپس کر دیے، کسی کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دی۔ آج وہ بدبخت وہ لوگ جو قرآن حکیم کو جلا رہے ہیں، اور جس طرح کے سویڈن میں واقعات پچھلے دنوں ہوئے ہیں اور فرانس میں بھی پہلے ہو چکے ہیں، ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ مذہبی کتابوں کا احترام اسلام نے کتنا سکھایا ہے۔ اسلام تو دیگر مذاہب کا بے پناہ احترام کرتا ہے، اسلام تو کسی کے معبد خانے نہیں گراتا، اسلام تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عیسائیوں کے گرجے میں باوجود وہ علاقہ مفتوح ہو چکا ہے، وہاں نماز کے ٹائم نماز نہیں پڑھتے، کہتے ہیں کہ آنے والے مسلمان جو ہیں پھر اس کو ایک روایت بنا لیں گے، وہ گرجے سے باہر آ کے جو ہے اپنی نماز ادا کرتے ہیں۔ تو اس لیے اسلام جو ہے وہ تو ادب کا دین ہے، وہ تو محبت کا دین ہے، اور اسلام محبت سے ہی پھیلا ہے۔ یہ جو لوگوں کی غلط فہمی ہے کہ جی شاید اسلام تلوار سے پھیلا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ اسلام جو ہے وہ پیار سے، محبت سے، اخوت سے، الفت سے اور وفا سے اور یہ جو خدمت خلق کے جذبے سے جو تھا اسلام پھیلا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ میں حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے، نعرے لگاتے رہا کریں، اور یہ جو ہماری تاریخ ہے اپنی نوجوان نسل کو اللہ کے واسطے یہ چیزیں سنوائیں، اگر ان کے پاس پڑھنے کا وقت نہیں تو یہ جو ہم کلپ لگاتے ہیں انہی کو دیکھا کریں، نوجوانوں کو پتہ لگے کہ ہم کیا تھے، ہمارے بڑے کیا تھے۔ وہ اقبال اسی لیے کہتا ہے نا، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا۔ مل کے نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔